बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 10 मई 2026 रोज़ इतवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हलमा बदलती सूरत हाल। सऊदी अरब की बदलती हुई खबरों पर नजर रखने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब के वीज़ों के फ्रॉड में मुलव्विस गैंग को गिरफ्तार कर लिया गया। पाकिस्तान की एजेंसी FIA ने इंसानी स्मगलिंग में मुलव्विस मुल्ज़म को गिरफ्तार कर लिया और FIA उन्होंने मुल्ज़म को गिरफ्तार किया और उनके साथियों के खिलाफ कार्रवाई जारी है। तफसीलात के मुताबिक FIA सरगोदा टीम ने जो इंसानी स्मगलरों के खिलाफ कार्रवाई में छापा मारकर इंसानी स्मगलिंग और वीज़ा के फ्रॉड में मुलव्विस मुल्ज़म मोहम्मद नूरुल हसन को गिरफ्तार कर लिया और मुल्ज़म वो बैरून मुल्क सऊदी अरब में मुलाजमत के वीज़ा के नाम पर भिजवाने का झांसा देकर 6,30,000 की रकम वो हथिया चुका था और गिरफ्तार इंसानी स्मगलर मुल्ज़म से मज़ीद तफ्तीश जारी है और इस तफ्तीश के बाद ताकि इस नेटवर्क में शामिल मज़ीद अनासर की निशानदही करके इस गैंग में मुलव्विस दीगर लोगों को भी गिरफ्तार किया जा सके। अमन मुज़ाकरात। अमरीका को अपनी तजवीज़ पर ताहाल ईरान के जवाब का इंतज़ार। ईरान ने हफ्ता के दिन खलीज में दोबारा होने वाली बहरी झड़पों के बाद अमरीकी सफारतकारी की संजीदगी पर सवाल उठाया, जबकि वाशिंगटन अब भी तेहरान के ताज़ा मौक़िफ़ के जवाब का मुंतज़िर है। खबरसार इदारे AFP के मुताबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि वो वाशिंगटन की ताज़ा तजवीज़ पर ईरान के जवाब की तवक्को कर रहे हैं। ताहम अगर ईरान ने पाकिस्तानी सालसों के ज़रिए कोई जवाब भेजा भी है तो उसके हवाले से कोई इतला सामने नहीं आई। ईरान के वज़ीर ख़ारजा ने अपने तुर्कम मनसब के साथ गुफ्तगू में अमरीकी क़यादत की काबिल एतमाद होने पर भी सवाल उठाया था। अल हिलाल की शानदार वापसी। सऊदी किंग्स कप का 12वां टाइटल जीत लिया। सऊदी अरब में फुटबॉल के एक ऐसे सीज़न में जो मैदान के अंदर और बाहर दोनों जगह तरह तरह की हंगामा खेज़ी का शिकार रहा, अल हिलाल क्लब के लिए खुशी का एक मौका मौजूद है, चाहे अल नसब क्लब के साथ उनका मुकाबले का नतीजा वो कुछ भी हो। अरब न्यूज़ के मुताबिक द ब्लूज़ ने 12वीं किंग कप के फाइनल में एक के मुकाबले में 2 गोल से फतह हासिल कर ली। अल हिलाल की टीम इस मैच में अपने हरीफ अल खलूज से पीछे थी, जिसने इब्तदाई 3 मिनट के अंदर ही अल हिलाल के खिलाफ पहले गोल की बर्तरी हासिल कर ली थी, लेकिन हाफ टाइम से ज़रा पहले अल हिलाल की टीम ने 5 मिनट में 2 गोल करके मैच का पासा पलट दिया और मुकाबले के दूसरे हाफ का सबसे शानदार लम्हा वो था जब शाह सलमान की नुमाइंदगी करते हुए वली अहद खेल के 80वें मिनट में मैच देखने स्टेडियम पहुंचे। उनकी आमद पर पूरा स्टेडियम खुशी से गूंज उठा। वली अहद ने फातेह टीम को मेडल और ट्रॉफी भी उनको दी। वर्ल्ड माइग्रेटरी बर्ड डे 2026 सऊदी अरब उनकी परिंदों की नकल मकानी का अहम आलमी रूट। सऊदी अरब में जंगली हयात के कौमी मरकज़ ने वर्ल्ड माइग्रेटरी बर्ड डे 2026 में शिरकत की है, जिसका उन्वान था बर्ड इज़ इम्पॉर्टेंट, आपके मुशाहिदात से फ़र्क पड़ता है। इस दिन को मनाने का मकसद माहौलियाती निज़ाम और पायदारी में नकल मकानी करने वाले परिंदों को इंतहाई अहम किरदार को वाज़ेह करना है। सऊदी अरब परिंदों की नकल मकानी का एक इंतहाई अहम आलमी रूट है, जहाँ से गुजरने वाले परिंदों की मुख्तलिफ इक़साम का रिकॉर्ड मिलता है। उनमें 499 इक़साम शामिल हैं। उनमें 300 नकल मकानी करने वाले परिंदे हैं, जबकि 180 आबी परिंदे हैं। इन परिंदों को महफूज रखने के लिए जंगली हयात के कौमी मरकज़ ने कई इनिशिएटिव शुरू कर रखे हैं, जिनमें मीडियम वोल्टेज पावर लाइन्स पर इंसुलेटर की तनसीब भी शामिल है, ताकि परिंदे करंट लगने से हलाकत का शिकार ना हों। सेनेगल में रूट टू मक्का जो इनिशिएटिव है, उसके तहत पहली परवाज़ मदीना पहुँच गई। सऊदी अरब ने सेनेगल में रूट टू मक्का इनिशिएटिव का आगाज़ कर दिया। पहली फ़्लाइट हफ्ता को मदीना पहुंची। सरकारी खबरसार एजेंसी SPA के मुताबिक बलीज़ दाइकन इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर तकरीब का इनेकाद किया गया। सऊदी जनरल डायरेक्टरेट ऑफ पासपोर्ट के कायम मुकाम डायरेक्टर जनरल मेजर जनरल साले अल मुरब्बा समेत दीगर हुकाम भी शरीक हुए। ये इक़दाम सऊदी अरब में दाखिले से मुतल्लिक तमाम कार्रवाई रवानगी के मुकाम पर ही मुकम्मल करने की सहूलत फराहम करता है, जिनमें हज वीज़े का इलेक्ट्रॉनिक इजरा, बायोमेट्रिक और पासपोर्ट कंट्रोल शामिल है। इसके अलावा सऊदी अरब में रहाइश के इंतज़ामात के मुताबिक सामान की दर्जाबंदी और कोडिंग कर दी जाती है। आदमी ने हज आमद पर एयरपोर्ट से डायरेक्ट मक्का मदीना अपनी रहाइश पहुँच जाते हैं। उनका सामान उनकी रहाइश गाहों तक पहुँचा दिया जाता है। हम बात करेंगे अभी कुछ ईरान और अमेरिका जंग के बारे में। पाकिस्तान ने कहा कि प्रोजेक्ट फ्रीडम ना करें, अगर मुज़ाकरात नाकाम हुए तो प्रोजेक्ट फ्रीडम प्लस शुरू होगा। डोनाल्ड ट्रंप।
امریکہ ایران مذاکرات اگلے ہفتے اسلام آباد میں دوبارہ بحال ہو سکتے ہیں، کہنا ہے جو ہے امریکی اخبار کا۔ امریکی اخبار دا وال اسٹریٹ جرنل کی رپورٹ کے مطابق دونوں ملکوں کے درمیان اگلے ہفتے اسلام آباد میں جو مذاکرات ہیں دوبارہ سے شروع ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ دنیا میں استعمار اور استحصال کی کوئی جگہ نہیں، کہنا ہے ایرانی صدر کا۔ ایرانی صدر نے کہا کہ ایران کسی بھی قسم کی استعمار یا استحصال کو مسترد کرتا ہے اور عالمی تعلقات کو برابری اور احترام کے اصولوں پر استوار کرنے کا حامی ہے۔ دوسری طرف آبنائے حرمت پر کنٹرول ایٹم بم جیسی طاقت ہے، کہنا ہے مشیر ایرانی سپریم لیڈر کا۔ شمالی کوریا کے حکمران کا قتل ہوا تو فوج کو ایٹم بم چلانے کا اختیار مل جائے گا۔ شمالی کوریا نے اپنے جوہری جو قوانین ہے اس میں ایک انتہائی خطرناک اور غیر معمولی تبدیلی کی ہے، جس سے دنیا میں تشویش کی لہر دوڑ گئی۔ چین نے آبنائے حرمت میں اپنے ایک جہاز پر حملے کی تصدیق کر دی ہے۔ چین کے ایک پرچم بردار جہاز کو آبنائے حرمت پر نامعلوم سمت سے نشانہ بنایا گیا۔ عالمی خبرساں ادارے کے مطابق اس بات کی تصدیق چینی وزارت خارجہ کے ترجمان نے معمول کی پریس بریفنگ کے دوران کی۔ ایران نے اپنے حرمت میں جہازوں کے کنٹرول اور فیس کی وصولی کے لیے بحری اتھارٹی جو ہے وہ قائم کر دی۔ اور اس کے علاوہ ایران کے ساتھ مذاکرات، قطری وزیر اعظم سرکاری دورے پر امریکہ پہنچ گئے ہیں۔ قطر کے وزیر اعظم شیخ محمد بن عبد الرحمن جو آل ثانی ہیں، اہم سفارتی دورے پر امریکی دارالحکومت واشنگٹن پہنچے ہیں۔ امریکہ کا اپنے حرمت میں ایرانی جہاز پر حملہ، 10 زخمی اور 5 جو افراد ہیں وہ لاپتہ ہو گئے۔ اور جب معاملات طے ہونے لگتے ہیں، امریکہ فوجی مہم شروع کر کے اسے تباہ کر دیتا ہے، کہنا ہے ایران کے وزیر خارجہ کا۔ اور دوسری طرف جو ہے ایران سے جنگ بندی برقرار ہے۔ امریکی حملوں کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ کا بیان آیا ہے۔ انہوں نے اپنے بیان میں کہا کہ امریکی فوج نے ایران کی جانب سے حملوں کے جواب میں دفاعی کارروائیاں کی اور ایرانی فوجی تنصیبات کو نشان بنایا۔ سعودی عرب میں حج ضوابط کی خلاف ورزیوں پر کارروائیاں تیز کرتے ہوئے کئی افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ سعودی سیکیورٹی فورسز نے حج ضوابط کی خلاف ورزیوں پر کارروائیاں تیز کر دی ہیں اور جو ہے عرب نیوز کے مطابق مکہ ریجن پولیس جو ہے اس نے اقامہ نسخ کارڈ اور حج بریسلٹ میں جعلسازی کے الزام میں 18 غیر ملکیوں کو گرفتار کیا ہے، اور جن میں پاکستانی جو ہیں اور افغان باشندے شامل ہیں۔ مکہ مکرمہ پولیس نے سوشل میڈیا پر حج خدمات کے جعلی اور گمراہ کن اشتہارات پوسٹ کرنے پر ایک انڈونیشی شہری کو بھی گرفتار کیا۔ 10 غیر ملکیوں کو، جن میں سوڈانی، مصری اور یمنی شامل ہیں، بغیر اجازت مکہ میں داخل ہونے اور وہاں قیام کرنے کی کوشش پر گرفتار کیا۔ اس سے پہلے 5 افغان باشندوں کو گرفتار کیا گیا جو صحرائی علاقے میں پیدل چلتے ہوئے مکہ داخل ہونے کی کوشش جو ہے وہ کر رہے تھے۔ قانونی کارروائی کے بعد تمام افراد کو پبلک پراسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا۔ یاد رہے کہ حج ضوابط کی خلاف ورزی پر جرمانے اور سخت سزاؤں کا حکم جاری ہے۔ وزارت نے تمام افراد پر زور دیا کہ وہ اس سال حج سیزن 2026 کے ضوابط پر عمل کریں، عازمین کی سیفٹی اور سیکیورٹی کو یقینی بنانے کے لیے متعلقہ حکام کے ساتھ تعاون کریں۔ حج ضوابط کی کسی بھی خلاف ورزی کی مکہ مکرمہ، مدینہ منورہ، ریاض اور منطقہ شرقیہ کے علاقوں میں ہیلپ لائن نمبر 911 اور سعودی عرب کے دیگر علاقوں میں ہیلپ لائن نمبر 999 پر اطلاع دی جا سکتی ہے۔ سعودی ولی عہد کی عراق کے نئے وزیر اعظم کو مبارکباد۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے ہفتہ کو عراق کے نامزد وزیر اعظم علی فالج قاسم الزیدی کو حکومتی سربراہ کے طور پر تقرر پر مبارکباد پیش کی۔ ایس پی کے مطابق ولی عہد نے عراق کے نئے وزیر اعظم کو مبارکباد کا پیغام بھیجا، جس میں ان کی کامیابی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا گیا۔ پیغام میں کہا کہ ہم آپ کے ساتھ کام کرنے کے منتظر ہیں تاکہ دونوں ملکوں کے عوام کے درمیان تعلقات کو مزید مضبوط بنایا جا سکے۔ عراق کے نو منتخب صدر نذر محمد سعید امیدی نے اپریل میں ملک کے شعبہ اتحاد کی طرف سے توثیق کے بعد بزنس مین علی الزیدی کو ملک کا نیا وزیر اعظم نامزد کیا تھا۔ اس کے علاوہ سعودی ولی عہد نے رومن رادیو کی سربراہی میں نئی حکومت کی تشکیل اور بلغاریہ کے وزیر اعظم کے طور پر حلف اٹھانے پر بھی مبارکباد پیش کی۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔